अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैर व आफियत होंगे। अल्लाह ताला आपको खुशो खुरम रखे। गुलशन अपनी तालीम मुकम्मल करके अपने घर में फारिग रहकर वक्त गुजार रही थी, लेकिन इसका यूनिवर्सिटी के हिसाब से आखिरी सेमेस्टर चल रहा था। अब चूँकि तालीम बिल्कुल आखिरी मराहिल में थी, लिहाजा सारा दिन बजाय काम काज करने के ये गुलशन अपने बॉयफ्रेंड को हर वक्त फ़ोन पर लगी रहती। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, जब ये यूनिवर्सिटी के अंदर हॉस्टल में रहते हुए आला तालीम की मुतहम्मिल हो रही थी, आला तालीम के हुसूल के लिए हॉस्टल को ज्वाइन कर चुकी थी, उस वक़्त ये अपना दिल किसी को दे बैठे। अब सारा दिन घर में अपने बॉयफ्रेंड को कॉल पर लगी रहती। इसके बॉयफ्रेंड ने इसको मजबूर किया कि आप चूँकि आला तालीम याफ्ता हो, खूबसूरत हो, समझदार हो, आकला बालगा हो, आप अपनी मर्जी के मुताबिक जहाँ चाहो निकाह कर सकती हो। आपके वालिदैन को आपको मजबूर करने का किसी सूरत कोई इख्तियार नहीं। और यही बातें गुलशन के ज़हन में बार बार आती और घूमती रहती, और यह भी सोचती कि मैं वाकई पढ़ी लिखी समझदार हूँ, आकला बालगा हूँ और ख़ुद मुख्तार हूँ, जहाँ चाहो मैं शादी कर सकती हूँ। वैसे भी मेरे वालिदैन ने कुछ दिनों के बाद शादी से मुंसलिक कर देना है, लिहाजा इसके बॉयफ्रेंड ने इसको बहुत ज़्यादा मजबूर किया कि आप घर से भाग कर आ जाइए, हम कोर्ट में जाकर कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, इस गुलशन के ज़हन में उस बॉयफ्रेंड की बातें बैठ गई और ये घर से भागने के लिए तैयार हो गई। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, चलते चलाते एक वक्त ऐसा आया कि इस गुलशन ने अपना सामान पैक किया और एक जगह पर रखा। वक्त तय हो गया कि रात के आखिरी पहर में हम घर से फरार होंगे और फलां जगह पर हमारी मुलाकात होगी, अगला लाहे अमल बाद में तैयार किया जाएगा। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, जो ही ये अपने सामान को पैक कर चुकी और वक्त मुकर्ररा का इंतज़ार करने लगी, अचानक इसके बॉयफ्रेंड का फ़ोन आया कि गुलशन, आपकी वालदा ने कुछ जेवर वगैरह भी तैयार करके रखा हुआ होगा, अगर हो सके तो उसको भी लेते आइएगा, ताकि अगर कोई मुश्किल आ भी जाए तो हम उसको बआसानी सोल्व कर सकें। अब ये गुलशन अकल के घोड़े दौड़ाने लगी और इसने कहा, वो जेवर, वो गहने मेरी वालदा के रूम में मौजूद है। लिहाजा रात के आखिरी पहर में जब ये अपनी वालदा के रूम में दाखिल हुई तो क्या देखती है कि इसकी वालदा जाग रही है। और वालदा ने रात गए जागने की वजह पूछी और रूम में आने की वजह पूछी तो गुलशन कहने लगी, अम्मा जान, यूनिवर्सिटी वालों का अचानक से फोन आया है कि आप अभी जो है वो पहुंचिए, मेरी दूसरी क्लास फेलोज भी आ रही हैं, लिहाजा मुझे अभी जल्दी से जाना है। इसकी वालदा ने कहा, आप मेरी बेटी गुलशन, आप ऐसा कीजिए, यहाँ बैठिए, मैं आपके लिए कुछ बना कर लाती हूँ, चूँकि यूनिवर्सिटी कुछ फासले पर है तो कुछ ना कुछ खा कर जाइएगा, बगैर खाए मैं आपको नहीं जाने दूंगी। गुलशन की वालदा अपने रूम से निकली और किचन के अंदर चली गई, इसके लिए नाश्ता बनाने, खाने पीने का इंतज़ाम करने लगी। ये उठी और भागम भाग कभी फलां से अलमारी खोल, कभी फलां खोल, कभी फलां खोल, बिलाखिर उन गहनों तक पहुंच गई जो इसकी वालदा ने इसके लिए बनवा कर रखे थे।
اور وہ لال ساڑی، وہ لال سوٹ جو اس کی رخصتی والے دن کے لیے اس کی والدہ نے تیار کروا کے رکھا ہوا تھا کہ میری بیٹی جب میرے گھر سے رخصت ہوگی اور اپنے اصل گھر کی طرف جائے گی تو میں اپنی بیٹی کو یہ پہناؤں گی، اس دن میری بیٹی کتنی خوبصورت اور بے مثال محسوس ہوگی۔ جب اس کی نظر اس سوٹ پر پڑی اور دیگر وہ اشیاء جو اس کی والدہ نے اس کی رشتہ ازدواج سے منسلک کرنے کے ساتھ اٹیچ کر کے رکھی ہوئی تھی، اس کے دماغ میں یہ بات گھومنے لگی کہ میں جو جا رہی ہوں تو گویا کہ بھاگ کر میں جاؤں گی تو اپنے والدین کو گویا کہ مارنے کے مترادف ہے۔ بہت سارے سوالات اس کے ذہن کے اندر امڑنے لگے، طرح طرح کی چیزیں اس کے سامنے آنے لگی، اور اس کے ذہن میں یہ بات آئی کہ محبت کا سمندر میرے گھر میں موجود ہے اور میں باہر سر کرنے جا رہی ہوں۔ اچانک سے اس کی والدہ بھی آ گئی اور گلشن کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ گلشن کی والدہ نے پوچھا، اے میری بیٹی رونے کی کیا وجہ؟ ادھر بوائے فرینڈ کے فون پر فون، کال پر کال۔ گلشن نے اسے میسج لکھا کہ آئی ایم سوری، میں نہیں آ سکتی اور کبھی نہیں آؤں گی، اس لیے کہ مجھے میری محبت گھر میں مل چکی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے ناشتہ کیا، پراٹھا کھایا۔ اس کی والدہ کہنے لگی، اے میری بیٹی گلشن، آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کبھی میں نے آپ کو بغیر ناشتے کے یونیورسٹی میں، بغیر کچھ کھلائے یونیورسٹی میں بھیجا ہو۔ تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ گلشن کہنے لگی، اے اماں جان، آپ مجھ سے کتنی محبت کرتی ہیں۔ والدہ نے کہا، اے میری بیٹی، یہ کوئی پوچھنے کی بات ہے کہ ماں اپنی بیٹی سے کتنی محبت کرتی ہے؟ ماں تو محبتوں کی آماج گاہ ہوتی ہے، بلکہ محبتوں کا سمندر اس ماں کے اندر موجزن ہوتا ہے۔ لہذا اس بیٹی نے اپنی ماں باپ کی عزت کو باقی رکھا اور ضمیر اس کا جاگا۔ اس نے اپنے والدین کی عزت کی لاج رکھتے ہوئے اپنے بوائے فرینڈ کو جوتے کی نوک پر جواب دیا کہ میں نہ آج آ سکتی ہوں، نہ کل آؤں گی، نہ میرا آپ انتظار کیجیے گا۔ جس محبت کو ڈھونڈنے کے لیے میں آپ کے ساتھ بھاگنا چاہتی تھی، وہی محبت اللہ نے مجھے گھر کے اندر عطا کر دی۔ تو معزز ناظرین و سامعین، یہ واقعہ ہماری مسلم غیرت مند بہنوں کے لیے، بچیوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے سبق آموز ہے، اور نوجوان لڑکوں کے لیے نصیحت آموز ہے کہ کوئی جیسا کرتا ہے اس کو ویسا بھگتنا پڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام بہنوں کو، بیٹیوں کو، بچیوں کو اسی جیسی غیرت جو ہے وہ نصیب فرمائے۔ معزز ناظرین و سامعین، اس جیسی مزید پوسٹ اور ویڈیوز کو ہمارے چینل پر مزید دیکھتے رہا کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے شکریہ کا موقع ضرور دیجیے گا۔ اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ